मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। चीन ने श्रीलंका को भी साथ मिला लिया। श्रीलंकन अफवाज चीन का साथ देने पर तैयार। भारत के दिन गिने जा चुके। चीन का मास्टर स्ट्रोक काम कर गया। चीन और श्रीलंका मिलकर भारत पर चढ़ाई करने जा रहे हैं। श्रीलंका भारत से सालों पुराने बदले चुकाने के लिए मैदान में आ गया। चाइना ने सरमायाकारी और दिफाई मुआहिदों की मदद से श्रीलंकन हुकूमत को अपने करीब कर लिया है। मोदी चाह कर भी चीन के जाल से बाहर नहीं निकल सकता। आने वाले दिनों में कैसे श्रीलंका और चीन भारत की बैंड बजाएंगे, आज हम आपको इसी हवाले से आगाही देने की कोशिश करेंगे। हम आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, ये एक हकीकत है कि भारत ने अपने हर पड़ोसी मुल्क के दाखिली मामलात में मदाखलत करके अपनी धौंस जमाने की कोशिश की है। पाकिस्तान को वो अपना अज़ली दुश्मन समझता है, लेकिन नेपाल, भूटान, चीन, बांग्लादेश, मालदीव, कोई भी भारतीय पड़ोसी उसकी बेजा मदाखलत से महफूज नहीं रह सका। यहाँ तक कि श्रीलंका भी भारत की शर अंगेजियों से बच न सका। ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक श्रीलंका में 30 बरस तक जारी रहने वाली खाना जंगी का असल जिम्मेदार भी भारत है। भारतीय सूबे तमिलनाडु और श्रीलंका के शुमाल में बसने वाली तमिल कौम में गहरे रवाबित पाए जाते हैं। इंदिरा गांधी ने भारत के वज़ीर आज़म का मनसब संभालते ही श्रीलंका में मदाखलत का प्रोग्राम बनाया। 1971 की पाक भारत जंग से कबल भारत ने अपने ही एक फोकर तैयारे को अगवा करके पाकिस्तान को मुवर्दे इल्ज़ाम ठहराते हुए भारत के ऊपर से पाकिस्तानी तैयारों की परवाज पे पाबंदी लगा दी थी। भारत का मकसद था कि मगरबी पाकिस्तान की जानिब से उसके मशरकी बाजू को कुमक, सामान्य रसद और असलहा ना पहुँचाया जा सके। ताहम श्रीलंका ने एक अच्छे दोस्त होने के नाते पाकिस्तानी सिविल और मिलिट्री तैयारों को अपनी सरजमीन पर उतरने और ईंधन भरने की इजाज़त दे दी, जिससे भारत को सख्त नाराजगी थी। 1971 की पाक भारत जंग के इख्तिताम पर इंदिरा गांधी ने अपनी खुफिया एजेंसी रा को अहकामात दिए कि श्रीलंका को गैर मुस्तहकम करने की खातिर तमिल टाइगर्स नामी तंजीम तश्कील दी जाए जो खाना जंगी शुरू करे। इंदिरा गांधी के इस फैसले को तमिलनाडु की कुछ सियासी जमातों ने खूब सराहा और श्रीलंका चपकलिश का शिकार हो गया। यूं भारत और श्रीलंका के दरमियान कशीदगी ने घर कर लिया। दोस्तों, श्रीलंकन हुकूमत ने कई बार भारतीय सरकार पर इल्ज़ाम आयद किया कि भारतीय फौज जोर ज़बरदस्ती से उसके सरहदी इलाकों को अपने मुल्क में शामिल कर रही है। ताहम गुज़श्ता कई सालों से इस पर कोई तवज्जो नहीं दी गई। चीन से पंजा आजमाई के बाद चाइना ने कमाल महारत का मुजाहिरा करते हुए तकरीबन तमाम भारतीय हमसाये ममालिक को साथ मिला लिया है और भूटान जैसा कमज़ोर मुल्क भी चीन की पुश्तपनाही पर भारत को आंखें दिखा रहा है। यही नहीं, गुज़श्ता रोज़ की ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक चीन और श्रीलंकन अफवाज ने भारत के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन करने का मंसूबा तैयार किया, जिसने भारत की नींदें हराम कर रखी हैं। श्रीलंका माजी में होने वाली दहशतगर्दी का जिम्मेदार भारत को समझता है, जिसके कई सबूत भी आलमी बरादरी को दिए जा चुके हैं। अब श्रीलंका भारत से पुराने बदले चुकाने के लिए चीन के साथ खड़ा हो चुका है। चीनी जराये से हासिल होने वाली खबरों के मुताबिक चीन ने चंद रोज कबल श्रीलंका के आला ओहदेदारों से बातचीत की और भारत की शरंगेजियों से मुतल्लिक दरियाफ्त किया, जिसके बाद श्रीलंका और चीन के दरमियान कई दिफाई मुआहदे भी हुए। और इन मुआहदों का सबसे अहम पहलू ये है कि चीन और श्रीलंका की अफवाज मिलकर भारत की बैंड बजाएंगी। चीन ने महदूद पैमाने पर तबाही फैलाने वाले हथियार भी श्रीलंका को फराहम करने का इशारा दे दिया है। ये खबर नई दिल्ली में बैठी भारतीय सरकार पर एटम बम बनकर गिरी है और उसे समझ नहीं आ रही कि वो चीन, नेपाल, भूटान, पाकिस्तान के बाद अब श्रीलंका से कैसे मुकाबला करे। दोस्तों, माहिरीन का ख्याल है कि माजी में भी भारतीय हुकूमतों ने श्रीलंका के साथ जुल्म ज़्यादतियाँ कर रखी हैं, जबकि मोदी हुकूमत ने तो तमाम हदें ही पार कर दी। भारतीय दहशतगर्दों के बड़े नेटवर्क्स बेशतर मुर्तबा श्रीलंका की सरजमीन से गिरफ्तार किए जा चुके हैं। भारत ने 30 साल तक श्रीलंकन कौम के सर पर दहशतगर्दी का खौफ सवार रखा और आए रोज धमाके करवा कर मासूम और बेगुनाह श्रीलंकन शहरियों को कत्ल करवाया। तारीख के मुताबिक इंदिरा गांधी के इक़्तिदार से हटते ही मोरारजी देसाई भारतीय वज़ीर आज़म मुकर्रर हुए और उन्होंने रा को तमिल टाइगर्स की इमदाद से रोक दिया।
بعد میں جب راجیو گاندھی بھارتی وزیر اعظم بنے تو انہوں نے تامل ناڈو کی سیاسی جماعتوں کے دباؤ میں آ کر تامل ٹائیگرز کی امداد کے لیے سامان رسد اور اسلحہ طیاروں کے ذریعے فضا سے زمین پر گرانا شروع کیا۔ اس کے بعد حیران کن طور پر راجیو گاندھی نے یو ٹرن لیا اور سری لنکا کے صدر جے وردھنے کے ساتھ ایک معاہدہ طے کرنے کے بعد انہوں نے سری لنکا میں امن قائم کرنے کی خاطر بری بحری اور فضائی فوج بھیج دی اور یوں خانہ جنگی کا ماحول پیدا کر دیا گیا جو کئی سالوں تک جاری رہا۔ مئی 2014 میں نریندر مودی کے بھارت کے وزیر اعظم کا عہدہ سنبھالتے ہی پاکستان کے ساتھ سری لنکا کی بھی شامت آ گئی۔ مودی چین اور پاکستان کو بھارت کا دشمن گردانتے ہیں اور جو ملک بھی چین یا پاکستان کی جانب دوستی کا ہاتھ بڑھاتا ہے مودی اس کے خلاف سازشوں کا جال بچھانا شروع کر دیتے ہیں۔ صدر اشرف غنی نے افغانستان کے صدر کا عہدہ سنبھالتے ہی پاکستان کا رخ کیا۔ مودی رقابت کی آگ میں سلگ گئے۔ اشرف غنی کو پاکستان سے متنفر کرنے کی خاطر مودی نے ان کے کان بھرنا شروع کر دیے اور اپنی سازشوں کو کامیاب بنانے کی خاطر افغانستان میں موجود را کے ایجنٹوں کے ذریعے کابل اور دوسرے مقامات پر دہشت گردانہ حملے کروائے گئے اور پاکستان کو مورد الزام ٹھہرایا گیا۔ ساتھ ہی ساتھ افغانستان میں مختلف ترقیاتی منصوبوں میں شامل ہو کر اشرف غنی کو ایسا رام کیا کہ وہ بھی اب پاکستان کے خلاف زہر اگلتے ہیں۔ معزز دوستو، اسی طرح سری لنکا میں چین نے بے انتہا سرمایہ کاری کی۔ چین نے سری لنکا کی سب سے بڑی بندرگاہ ہم صوبتا تعمیر کی اور اس کے ملحقہ صنعتی شہر بھی بسایا۔ چین نے سری لنکا کو مختلف قسم کے جدید اسلحے سے لیس کرنے کے علاوہ دفاعی صنعت وہاں قائم کی، سستی بجلی پیدا کرنے کے مراکز قائم کیے اور سری لنکا کو جدید بحری شاہراہ ریشم کا حصہ بنایا۔ مودی کو چین اور سری لنکا کی بڑھتی ہوئی دوستی اور پاکستان کے ساتھ بڑھتے ہوئے تعلقات بھی بری طرح کھٹکنے لگے۔ سب سے پہلے تو مودی نے سازش کے ذریعے چین اور پاکستان دوست صدر راجہ پاکسے کو عام انتخابات میں دوبارہ کامیاب نہ ہونے دیا اور ان کی جگہ بھارت نواز میتھرا پیالے سری سینا کو صدر منتخب کروا دیا۔ اس کے بعد سری لنکا کو پاکستان اور چین سے دور کرنے کی خاطر مودی نے سری لنکا کا دورہ کیا۔ 28 برس میں یہ پہلے وزیر اعظم تھے جنہوں نے سری لنکا کا رخ کیا۔ چینی سرمایہ کاری کا اثر و رسوخ کم کرنے کی خاطر مودی نے $318 ملین کی لاگت سے ریلوے سسٹم تعمیر کرنے کے منصوبے پر دستخط کیے اور بہت سے دوسرے منصوبوں میں بھی شرکت کا دعویٰ کیا۔ سری لنکا میں سرمایہ کاری کے ذریعے اپنے اثر و رسوخ کو فروغ دینے اور چین اور پاکستان سے دور کرنے کی سازش کے علاوہ بھارت نے براہ راست سری لنکا میں مداخلت شروع کر دی۔ بھارتی نژاد باشندوں کو سری لنکا میں دراندازی کرا کے انہیں سری لنکا کی شہریت دے کر ناجائز طور پر بسایا جا رہا ہے۔ سری لنکا میں تامل اور سنہائی نسلوں کے فسادات کے باعث 30 برس سے جنگ جاری ہے۔ اب بھارت پھر اس نسلی تناؤ کو ہوا دے کر حالات کشیدہ کرنے کی سازش میں مشغول ہے تاکہ سری لنکا پھر غیر مستحکم ہو جائے اور بھارت کے تابع بھی ہو۔ لیکن اب سری لنکن حکومت اور فوج نے چین کا ہاتھ تھام لیا ہے اور اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں کہ آنے والے دنوں میں بھارت کو سری لنکن سرحد سے بڑی مزاحمت کے ساتھ ساتھ خطرناک حملوں کا سامنا بھی ہو سکتا ہے۔ دوستو، ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک ضرور کیجیے گا اور دیگر دوستوں سے شیئر بھی کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔